मोदी का एक पालतू है, पालतू का मतलब समझते हैं ना आप, एक पालतू है मोदी का जो उसके आगे पीछे दुम हिलाता रहता है। उसका काम ही ये है कि मोदी के आगे पीछे दुम हिलानी है किसी भी तरह, और ये मोदी जिस पर कहते हैं वो पालतू उस पर भौंकना शुरू कर देता है। और भौंकना बनता भी है, क्योंकि जब उसे हड्डी डाली जाएगी पालतू को नरेंद्र मोदी की जानिब से, तो फिर वो तो जितना भौंकना चाहेगा उससे शायद ज्यादा ही भौंक देगा। और जो हड्डी है उसका हक अपने चैनल रिपब्लिक पर बैठकर पाकिस्तान के खिलाफ नफरत अंगेज जुबान का इस्तेमाल करके वो पालतू अदा करता है। समझ गए होगा किसकी बात कर रही हूँ। मोदी के उस पालतू को दुनिया अर्नाब गोस्वामी के नाम से जानती है। उसकी रिसर्च आपको पता है क्या होती है? उसकी रिसर्च पाकिस्तान मुखालिफत से शुरू होकर पाकिस्तान से नफरत पर खत्म हो जाती है। देखिए चेहरे से ये भी एक इंतहाई साइको नफ्सियाती इंसान लगता है, नरेंद्र मोदी की तरह। अर्नाब गोस्वामी आप समझ लें, ये जिसकी आप तस्वीरें भी देख सकते हैं, अर्नाब गोस्वामी एक ऐसा रट्टू तोता है जिसको एक सबक बकायदा रटवाया जाता है और फिर ये वही सबक बोलना शुरू कर देता है, बल्कि भौंकना शुरू कर देता है। भौंकता है बिल्कुल चाबी वाले खिलौने की तरह। मुझे बल्कि ये लगता है कि ये मोदी की सोहबत में रहकर मोदी जैसा बकायदा ज़हनी बीमार हो चुका है। आधा नफ्सियाती तो पहले ही था, और अब इसका भी वो वक्त दूर नहीं जब ये भी मेंटल असाइलम में भर्ती हो जाएगा। लेकिन मैं अपने नाज़रीन को यहाँ पर एक और अहम बात बताऊंगी कि ये शख्स सिर्फ ज़हनी बीमार नहीं है। अगर ज़हनी बीमार होता तो हम कह सकते थे कि बेचारा ज़हनी बीमार है, ज़हनी बीमार है, पागल शख्स है। इससे नफरत इसलिए मुझे होती है, जो आपको मेरी आवाज में भी महसूस होगी, सुनाई देगी। एक तो इसलिए कि ये मेरे वतन के खिलाफ बोलते हैं, झूठी बातें करते हैं, भौंकते हैं, साजिशें करते हैं, बकवास करते हैं, और इस वजह से भी कि ये शख्स अर्नाब गोस्वामी भी नरेंद्र मोदी की तरह कातिल है, और कातिल से सब नफरत ही करेंगे। ये कातिल है नरेंद्र मोदी की तरह। आपको याद होगा इसने आर्किटेक्चर के पैसे दबा लिए थे और उससे खूब काम लिया था, उस बेचारे से खूब काम लिया था, पैसे नहीं दिए, और मजबूरी में आकर उस बंदे ने सोचा इसकी क्या ज़हनी कैफियत हो गई होगी कि जिसने खुदकुशी कर ली, और अपने सुसाइड नोट में अपनी मौत का जिम्मेदार इसी अर्नाब गोस्वामी को उसने ठहराया था। ये अर्नाब गोस्वामी जो दूसरों को भारत और भारतीयों से मोहब्बत का भाषण देता है। शर्म नहीं आती ऐसे लोगों को। और नरेंद्र मोदी, उसे मकबूजा कश्मीर के बल्दियाती इलेक्शन में भी मुंह की खाना पड़ी। यानी हर जगह जिल्लत तो ख्वारी ही इसका मुकद्दर बन चुकी है नरेंद्र मोदी का। हर जगह जलील होता है, हर जगह ख्वार होता है, फिर भी इसको शर्म नहीं आती। आर्टिकल 370 हम कह सकते हैं कि इसके गले का फंदा बन गया, जिसको छुड़ाने के लिए अभी अर्नाब जैसे चले हुए कारतूस का सहारा लेता है। अब मोदी के आगे दुम हिलाते हुए अर्नाब की दुम पर बरतानवी नशरियात के रेगुलेटरी इदारे ऑफकॉम ने पांव रख दिए। भारतीय टीवी चैनल रिपब्लिक टीवी पर पाकिस्तानियों के खिलाफ नफरत, गालम गलोच और हत्या मेज मवाद नशर करने के बाइस 20,000 पाउंड का जुर्माना किया गया। भारत की एक सहाफी है साक्षी, उन्होंने इस मामले पर हम कह सकते हैं कि अर्नाब की वो क्या कहते हैं बैंड बजा के रख दी। देखिए जरा, अर्नाब गोस्वामी वो शख्स है जो सिर्फ और सिर्फ नफरतें फैलाता है, और वो अपनी अवाम में, अपनी जनता में नफरत फैलाने का इल्जाम पाकिस्तान पर लगाते हैं। लेकिन अब साबित हो गया है कि घटिया काम सिर्फ वही करता है। अच्छा सुनिएगा जरा नाजरीन, बरतानवी वॉचडॉग ऑफकॉम के मुताबिक 6 सितंबर 2019 को होने वाले शो में मेजबान, ये नफ्सियाती नफ्सियाती मेजबान, जुनूनी मेजबान, पागल मेजबान, कातिल मेजबान, इस मेजबान अर्नाब गोस्वामी और मेहमानों के दरमियान बहस हुई, ठीक है। और उस बहस में नाजरीन पाकिस्तान और भारत के दरमियान ताल्लुकात पर बहस छिड़ गई। हालांकि सोचिए जरा कि प्रोग्राम का मौजू क्या था। भारत की जानिब से खला में भेजे गए मिशन चंद्रयान 2 था। अब अंदाजा करें कि टॉपिक क्या था, दरमियान में पाकिस्तान को ले आया। यानी इसके हवास पे हर वक्त पाकिस्तान सवार रहता है। अंदाजा करें इसकी घटिया ज़हनियत का, यानी बात भारत के खला में भेजे गए मिशन पर होनी थी, और ये ज़हनी बीमार शख्स, ये साइको शख्स, ये नफ्सियाती शख्स दरमियान में पाकिस्तान को ले आया। प्रोग्राम में इस अर्नाब और शुरका ने तमाम पाकिस्तानियों को दहशतगर्द करार दे दिया। पाकिस्तान के खिलाफ इतनी हेट स्पीच की गई, इतनी हेट स्पीच कि ऑफकॉम को भी कहना पड़ा कि इतनी नफरत बर्दाश्त नहीं हो सकती। और ऑफकॉम के मुताबिक ये अल्फाज जो इसमें बोले गए ये नफरत आमेज थे। ऐसा मवाद नशर करने से पाकिस्तानियों के खिलाफ अदम बर्दाश्त को फैलाया गया। ऑफकॉम के सामने चैनल इंतजामिया ने मौक़िफ़ अपनाया कि ये बहस उस मखसूस वक्त में हुई थी जब पाकिस्तान और भारत के दरमियान तनाव था,
اور پروگرام میں توازن رکھنے کے لیے پاکستان سے بھی ایک مہمان کو مدعو کیا گیا تھا. اچھا، آفکام کے مطابق ایک پاکستانی مہمان نے بھارت کے خلائی پروگرام کو انسانیت کی جیت قرار دیا تھا. ارناب گوسوامی، یہ ہوتا ہے پاکستانیوں کا ظرف. پتا چلا تمہیں؟ لیکن تمہیں کیا پتا ہو کہ ظرف کس چیز کا نام ہے؟ تمہارے جیسا کم ظرف بندہ تو کوئی دنیا میں ہوگا ہی نہیں. گھٹیا انسان، تم ایک گرے ہوئے انسان ہو، گرے ہوئے شخص ہو، گھٹیا شخص ہو. کہ اگر زمین ناظرین، اگر زمین اس ارناب گوسوامی کو اپنے آپ میں سمیٹ لے تو یہ پھر سے اگل دے، اسے پھر سے اگل دے. بھارتی چینل اپنی ہار کو مانتے ہوئے اس نفرت انگیز پروگرام کے حوالے سے برطانیہ میں، آپ کو پتہ ہے، ناظرین سے معافی بھی مانگ چکے ہیں. اور یہ معافی، اب آپ ذرا سنیے گا، یہ جو معافی مانگی گئی ہے، یہ معافی 280 بار 280 ٹائمز 280 بار ٹی وی پر نشر کی گئی ہے. صرف ایک بار نہیں، 280 بار یہ معافی ٹی وی پر نشر کی گئی. بھارتی ٹی وی چینل ریپبلک کے پروگرام برطانیہ میں نشر کیے جاتے ہیں اور یہ تحقیقات برطانیہ میں نشر ہونے والے مواد کے حوالے سے کی گئی تھی. اب اس پروگرام میں پاکستان اور پاکستانیوں کے بارے میں جس قدر گھٹیا زبان استعمال ہوئی، آپ یقین جانیے یہاں بیان نہیں کی جا سکتی. اور یہی وجہ ہے کہ بھارتی صحافی ساکشی بھی ارناب کی نفرت دیکھ کر پریشان ہو گئی ہیں. دیکھیے ذرا ساکشی مزید کیا کہتی ہیں. دیکھا آپ نے، بھارت خود روز مودی کے اس کٹ پتلی کی بکواس کو برداشت کرتا ہے. کٹ پتلی ہے نا، اس کے ہاتھوں میں کھیلتے ہیں، اس کا ایجنڈا بیچتے ہیں، اور ان کا ایک ہی ایجنڈا ہے پاکستان کے خلاف فضول پروپیگنڈا کرنا، جھوٹ پھیلانا، نفرت پھیلانا، پاکستان کا امیج خراب کرنا. اور ان کو شرم نہیں آتی کہ ہر بار یہ ذلت کا سامنا کرتے ہیں. ان کا چورن کبھی بکتا نہیں ہے. بھارت کی عوام کے دلوں میں نفرت بھرنا ایسے لوگوں کا کام ہے، اس ارنب گوسوامی جیسے لوگوں کا کام ہے. ساکشی اپنے لوگوں کو کیا سمجھا رہی تھی؟ ابھی اپنے کلپ دیکھا کہ اس شخص کو انٹرٹینمنٹ کے طور پہ بھی نہ دیکھا کریں. اگر اس کا پروگرام دیکھا جائے گا تو پھر بھارتی عوام، بھارتی جنتا میں نفرت بڑھانے میں ارناب کا ساتھ دیا جائے گا. انہوں نے بہت خوبصورتی سے بات کی. خوبصورت بات یہ کی کہ اس بدصورت شخص کے پاس بدصورتی پھیلانے کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے. اب اپنے چینل پر بیٹھ کر ہر گھنٹے اردو اور انگریزی میں پاکستان سے معافی مانگنی پڑی اور ارناب کو معافی نامہ بھی لکھنا پڑا. مودی اور ارناب دونوں کو میرے خیال سے خلائی مشن پر بھیج دینا چاہیے تاکہ بھارت کو ان بلاؤں سے نجات مل جائے. لیکن پھر خلا کا کیا ہوگا؟ سوچئے ذرا. بھکاری، چور اور ڈکیت تو یہ خود ہے ارناب گوسوامی، جس نے ایک محنتی شخص کے پیسے ہضم کر لیے اور اس کو ابھی تک شرم نہ آئی کہ وہ خودکشی کر کے اس دنیا سے چلا گیا اس کا نام لے کر. اگر یہ آئینہ دیکھے نا تو میرے خیال سے گدھا ہے یہ، کیونکہ گدھا ایسی بے سوری آوازیں نکالتا ہے جیسی یہ چیختے ہوئے ارناب گوسوامی نکالتا ہے، اور یہ سمجھتا ہے کہ اس طرح چیخنے چلانے سے سامنے بیٹھے بندے کو یہ پریشرائز کرے گا اور اس کو خاموش کروا دے گا، یعنی اس کی آواز ہی نہیں نکلے گی سامنے بیٹھا ہوگا. اونچا بولنے سے یا سامنے بیٹھے شخص کو یہ احساس دلانے سے کہ تمہاری آواز اس سے اونچی ہے، تم اونچے نہیں ہو جاؤ گے ارناب گوسوامی. تم ایک نیچ شخص ہو، گرے ہوئے شخص ہو، تم گرے ہی رہو گے زمین پر، نیچ ہی رہو گے. اور یہ جو ناظرین مودی کا جو مائنڈ سیٹ ہے، دیکھیں نا، یہ مودی کے ہاتھوں میں کھیلنے والے کٹ پتلی لوگ ہیں جیسے کہ ارناب گوسوامی. اب آپ سوچئے گا کہ ان کا مائنڈ سیٹ وہی ہے جو نریندر مودی سوچ ہوئی جو نریندر مودی کی ہے، اسی کی سوچ کو لے کر یہ ارناب گوسوامی جیسے لوگ یہاں بیٹھے ہیں. مودی کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہی ارناب جیسے کا مائنڈ سیٹ ہے. مودی ایسے لوگوں کو اپنے اشاروں پر نچاتا ہے. مودی سے کشمیر اور پنجاب کے کسان تو سنبھالے نہیں جا رہے، اور ابھی مقبوضہ کشمیر کے عوام نے بلدیاتی انتخابات میں بھارتی جنتا پارٹی کو، آپ کو پتہ کہ چلتا کیا اور عبرت ناک شکست سے دوچار کیا. عمر عبداللہ کا کلپ ہوگا، ذرا چلائیے گا. ارناب گوسوامی جیسے پالتو کو آگے لگانے سے حقیقت تو نہیں بدل سکتی، کبھی بدل ہی نہیں سکتی. مقبوضہ کشمیر کے عوام نے جموں کشمیر میں ہونے والے جو بلدیاتی انتخابات اس میں دھول چٹا کے رکھ دی نریندر مودی کو. بی جے پی کو صرف 3 نشستیں ملی ہیں، اس سے زیادہ ذلت کا سامنا ان کو کیا اٹھانا پڑے، کیا کرنا پڑے، لیکن شرم ایسوں کو پھر نہیں آتی ہے. زیادہ تر جیتنے والے آزاد امیدوار ہیں. اور نریندر مودی، میرے خیال سے تمہیں پتا ہونا چاہیے تمہاری اوقات کیا ہے. میرے خیال سے تمہاری اوقات تمہیں کھل کر نظر آ رہی ہے.